अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम सीख चुके हैं 100 मोस्ट फ्रीक्वेंट वर्ड्स ऑफ कुरान और टॉप 300 वर्ड्स की सीरीज में ये है वीडियो नंबर 11। इस सीरीज को फॉलो करने के बाद इंशाल्लाह हम 65 to 70% कुरान वोकैबुलरी सीखने के काबिल होंगे इंशाल्लाह, अगर आप इन सारे वर्ड्स को साथ साथ रिपीट करते हैं तो। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहला लफ्ज है इल्म, और ये तो बहुत ही आसान लफ्ज है। कुरान में 105 बार यूज हुआ है और इल्म का मतलब इल्म होता है यानी नॉलेज। कुरान में मिलेगा वइंदहु इल्मुस्साअ, व का मानी और होता है, इंदा का मानी पास होता है, और हु का मानी हमने सीखा है अलामत वाली में उसका, उसकी, उसकी, उसे, इंदहु उसके पास। इल्म यानी इल्म हो गया। अस्साअ, सात का मतलब घड़ी होता है वैसे तो, टाइम यानी, तो यहाँ पर जो है बात हो रही है कयामत के टाइम की, यानी और उसके पास है कयामत का इल्म। अब जो वर्ड इल्म लिखा है ना, इसको आलिमा से कंफ्यूज नहीं होना है क्योंकि वो भी एक मोस्ट फ्रीक्वेंट वर्ड में आता है। आलिमा में आइन के ऊपर जबर, लाम के नीचे जेर और मीम के ऊपर जबर हमेशा रहेगी, तो वो आलिमा होगा जिसका मानी उसने जाना होता है या उसने सीखा। उसी तरह अल्लमा अगर होगा जिसके ऊपर तीनों पर जबर होगी और लाम के ऊपर तशदीद होगी, तो वो दूसरा वर्ड है जिसका मानी होगा उसने सिखाया। नेक्स्ट वर्ड है अजीम, और ये कुरान में 104 बार यूज हुआ है। अजीम का मतलब बहुत बड़ा होता है, जैसे कुरान में है वल्लाहु इंदहु अजरुन अजीम। वल्लाहु वा का मानी और होता है, अल्लाहु यानी अल्लाह, इंदहु अभी हमने देखा था, इंदहु उसके पास, अज्र यानी बदला, अजीम यानी बड़ा, बहुत बड़ा, और अल्लाह ही के पास है बहुत बड़ा अज्र। नेक्स्ट वर्ड है लन, और ये कुरान में 104 बार यूज हुआ है। इसका मानी होता है हरगिज नहीं। जब ये वर्ड किसी आयत में मौजूद होता है तो इसका तर्जुमा जनरली फ्यूचर में होता है, जैसे इन्नहुम ला यदुर्रुल्लाह शैआ। इन्ना का मानी बेशक होता है, और इन्ना के साथ जब हुम जुड़कर आता है तो हुम का मानी वो होता है, यानी वो सब। ये इन्ना के साथी के ऊपर एक वीडियो मौजूद है, अगर आप इसको और बेहतर समझना चाहते हैं तो वो चेक कर सकते हैं। लन का मानी हरगिज नहीं, यदुर्रु वो नुकसान पहुंचाता है, पहुंचाएगा। अल्लाह यानी अल्लाह को, शैअन, शै का मानी चीज होता है, लेकिन ऐसे आता है तो कुछ भी, तो बेशक वो हरगिज नहीं नुकसान पहुंचा सकते अल्लाह को कुछ भी, यानी थोड़ा भी नुकसान नहीं पहुंचा सकते। नेक्स्ट वर्ड है इल्ला, और ये कुरान में 102 बार यूज हुआ है। ये पहले भी वीडियो सीरीज में आ चुका है। इसका मानी सिवाय या मगर होगा। देखिए आयत आई है वमन यगफिरुद्दुनूबा इल्लल्लाह, वाह का मानी और मन का मानी जो भी होता है और कौन भी होता है। यहाँ पर कौन होगा, यगफिरु वो बख्शता है, अज़्ज़ुनूबा जुनूब क्या है, जम्ब की जमा है, जम्ब का मानी गुनाह होता है, और इल्ला का मानी सिवाय या मगर, अल्लाहु अल्लाह, और कौन है जो बख्शता है गुनाहों को सिवाय अल्लाह के। नेक्स्ट वर्ड है अलीम, और ये इल्म से ही है। 101 बार आया है कुरान में। अलीम का मानी होता है जानने वाला, इल्म रखने वाला। कुरान में है वहुवा बिकुल्लि शैइन अलीम, वाह का मानी और होता है, हुआ का मानी वो, ये एक वाहिद के लिए यूज होता है। बिकुल्लि, कुल का मानी हर होता है, शैइन यानी चीज, और अलीम का मानी जानने वाला, इल्म रखने वाला, और वो हर चीज का जानने वाला है। नेक्स्ट वर्ड है अखराजा, ये कुरान में 99 बार यूज हुआ है। अखराजा का मानी होता है उसने निकाला। अब देखिए एक और वर्ड होता है खराजा, जो इससे मिलता जुलता है। इन दोनों के बीच में जो माने का डिफरेंस है, इसमें अक्सर स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते हैं। अगर आप इसको समझना चाहते हैं तो उसके ऊपर एक वीडियो मौजूद है, आप इस वीडियो को चेक कर सकते हैं। कुरान में है अखराजा मिनहा माआहा व मरआहा। अखराजा उसने निकाला, मिनहा उसमें से, माआहा मा का मतलब पानी होता है, और हा का मानी उसका, उसकी, उससे होता है, लेकिन ये मुअन्नस वाला वर्जन है, ठीक है। हु जब होता है तो हु का मानी ये मुज़क्कर वर्ड के लिए है, और हा जो है मुअन्नस वर्ड के लिए होता है। तो माआहा उसका पानी, व मरआहा और मरआ यानी घास या चारा, हा का मानी उसका, मरआहा उसका चारा या उसकी घास, उसने निकाला उसमें से उसका पानी और उसका चारा।
یہ زمین کی بات ہو رہی کہ زمین میں سے اس کا پانی نکالا اور گھاس نکالی. نیکسٹ ورڈ ہے جنہ، اور یہ قرآن میں 96 بار یوز ہوا ہے. جنت کا معنی ہم سمپلی جنت سے بھی کرتے ہیں اور باغ کے معنی میں بھی آتا ہے. جیسے قرآن میں ہے فی جنت عالیہ. فی کا معنی میں ہوتا ہے، یاد رکھ لیں. جنت کا معنی جنت یا باغ. عالیہ عالی مقام، جیسے آپ نے سنا ہوگا یعنی اونچے مقام والا، بلند مرتبہ. تو فی جنت عالیہ یعنی اونچی جنت میں، بلند و بالا جنت میں. حتی جو ہے نیکسٹ ورڈ ہے، یہ قرآن میں 95 بار یوز ہوا ہے اور اس کا ترجمہ تک یا یہاں تک اس طریقے سے کیا جاتا ہے. جیسے قرآن میں سورہ قدر ہم پڑھتے ہیں، اس میں ہے سلام ہی حتی مطلع الفجر. سلام یعنی سلامتی ہے، ہیا یعنی وہ، یہ ہوا جو ہوتا ہے یہ مذکر ورڈ ہے اور ہیا جو ہے یہ مؤنث ورڈ ہے. حتی تک، مطلع الفجر فجر کے، مطلع یعنی طلوع ہونے تک، یعنی سلامتی ہے وہ فجر کے طلوع ہونے تک. یعنی اس رات کی بات کہی جا رہی ہے کہ وہ رات جو ہے سلامتی والی ہے یہاں تک کہ فجر طلوع ہو جائے، فجر نکل جائے. نیکسٹ ورڈ ہے حل. یہ قرآن میں 93 بار یوز ہوا ہے اور اس کا ترجمہ کیا سے کیا جاتا ہے. جیسے کہ قرآن میں ہے قل حل یستوی الاعمی والبصیر. قل کا معنی ہم نے دیکھا ہے کئی بار، قل کا معنی کیا ہے یا کہہ دیجئے. حل کا معنی کیا، یستوی یعنی وہ برابر ہے، برابر ہوگا. الاعمی کا معنی اندھا ہوتا ہے، اور والبصیر یعنی دیکھنے والا. اب دیکھیے بصارت ورڈ اردو میں یوز ہوتا ہے. بصارت کا مطلب دیکھنے کی طاقت جو ہوتا ہے، تو بصیر کیا ہے، دیکھنے والا، اس سے ریلیٹ کر سکتے ہیں. کہہ دیجئے کیا برابر ہو سکتا ہے اندھا اور دیکھنے والا. نیکسٹ ورڈ ہے اکلا. دیکھیں یہاں پر ہم نے کتنے سارے 2-3 زبر والے الفاظ یعنی ماضی والے الفاظ سیکھے ہیں، جن کا ہم سمجھتے ہیں کہ 3 زبر ہو یا 2 زبر ہو. اس ورڈ کا ترجمہ ہم اس نے کیا کے پیٹرن پر کرتے ہیں. یہ ورڈ 93 بار آیا ہے قرآن میں اور اس کا ترجمہ ہم سمپلی کریں گے اس نے کھایا. جیسے قرآن میں ہے وما اکل السبع الا ما زکیتم. وہ کا معنی اور، ما کا معنی جو ہوتا ہے یا نہیں بھی ہوتا ہے، لیکن یہاں پر جو آئے گا. اکلا اس نے کھایا، السبع یعنی درندہ، الا کا معنی سوائے، ما جو، زکیتم تم نے ذبح کیا، اور جو کھا جائے درندہ سوائے جو تم نے ذبح کیا. اب جتنے ورڈز ہم نے دیکھے ہیں ان کو ایک بار ریوائز کر لیتے ہیں. ہم نے دیکھا علم اور اس کا ترجمہ ہوگا علم. عظیم کا معنی ہم نے دیکھا بہت بڑا. لن کا معنی ہرگز نہیں. الا کا معنی سوائے یا مگر. علیم کا معنی جاننے والا. اخرجا اس نے نکالا. جنہ کا معنی دیکھا ہم نے جنت یا باغ. حتی کا معنی تک یا یہاں تک. حل کا معنی کیا، اور اکلا اس نے کھایا. امید ہے آپ کو ویڈیو سمجھ میں آئی ہوگی. اگر سمجھ میں آئی ہے تو پلیز اس کو لائک ضرور کریں، دوسروں کو سکھانے کے لیے ضرور شیئر کریں، اور اگر آپ کو اس چینل کا کانٹینٹ پسند آ رہا ہے تو پلیز اس کو سبسکرائب ضرور کر لیں. جزاک اللہ خیر.